मोअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी कदर, दो खुतबात से पहले सीरतुन नबी के इस चैप्टर के ऊपर हम पहुँचे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत मदीना से पहले किस किस्म की तैयारी कर रहे थे। बैत उक़बा सानिया के हवाले से चंद गुजारिशात को आपके सामने रखा था कि वो 73 अफराद जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए मिना की घाटी के अक़ब में, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस बात को रखा, आप हमसे किस बारे में बैत लेना चाहते हैं। तो रसूलुल्लाह ने कहा था, खुशी में, गमी में, तंगी में, आसानी में, उसरत में, फराही में, हर हालत में तुम बैत करो कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करोगे पूरी दुनिया के दुश्मनों के सामने। तो उन्होंने जवाब में एक बात कही थी कि हम तो आपके लिए अपना जान, माल, तन, मन, धन निछावर करने को तैयार हैं, बदले में हमारे साथ क्या मामला होगा, हमारे दुश्मनों के साथ, हमारे दोस्तों के साथ, हमारे हरीफों के साथ, हमारे हलीफों के साथ आपका रवैया क्या होगा। तो उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, बलिद्दमुद्दम वल हदमुल हदम उहारिबु मन हारबतुम व उसालिमु मन सालमतुम। गोया रसूलुल्लाह और अंसारे मदीना में ये पैक्ट हो गया, जो इनका दुश्मन वो रसूलुल्लाह का दुश्मन, जो इनका साथी वो रसूलुल्लाह का साथी। यहाँ तक हमने आपके सामने बात को रखा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से 12 लोगों को मुंतखब किया और मुख्तलिफ कुंबो कबीलों का सरबराह मुकर्रर कर दिया। यहाँ पे एक बात सोचने की है कि 72 और 73 अफराद अल्लाह के फजल करम से आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वाले हर मस्जिद में, जितनी भी इलाके में है या शहर में है, हर मस्जिद में 72 से ज़्यादा बैठे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इस मरकज़ में सैकड़ों की तादाद में लोग बैठे हैं। क्या तब्दीली आ रही है? क्या इस्लाम नाफिज हो रहा है? क्या इस्लाम गालिब आ रहा है? ये क्या बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 73 अफराद से पैक्ट करते हैं और नई इस्लामी रियासत की बुनियाद पड़ जाती है। रसूलुल्लाह 313 को लेके निकलते हैं, पूरा आलम कुफर उलट देते हैं। रसूलुल्लाह के पास सिर्फ 10,000 कद्दूसियों का लश्कर है, रूम और ईरान की सल्तनत से टकरा रहे हैं। गलती का है, खामी का है। आज मुसलमान तारीख के उस जवाल का शिकार है जब हिस्ट्री में यह लिखा जाएगा कि पूरी दुनिया के अंदर इस्लामी हुकूमतों पे 1850 के बाद जो जवाल आया, तारीख़ इस्लाम में कभी नहीं आया। 1850 से लेके 2020 तक के ये साल इस्लामी तारीख़ के जवाल के साल हैं। लेकिन हैरान कुन बात ये है, और एक अच्छी बात भी है, कि इतनी जवाल और पस्ती के दौर में भी मुसलमानों ने दावते दीन और तबलीग को इस अंदाज में बिल आखिर मुनज़्ज़म कर लिया कि पूरी दुनिया में आज अगर सही आदाद व शुमार इकट्ठे किए जाएं तो पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मज़हब आज भी इस्लाम है। ज़वाल के दौर में, इस पस्ती के दौर में, अगर तबलीग दीन के साथ आपकी तादाद पूरी दुनिया के हर मज़हब से ज़्यादा हो गई है, तो आपके पास इक़्तिदार क्यों नहीं है? आपके पास सल्ता क्यों नहीं है? आपके पास हुकूमत क्यों नहीं है? आपके पास निज़ाम क्यों नहीं है? आप दुनिया की सुपर पावर क्यों नहीं है? उसकी वजह यही है मेरे भाइयों कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आधे दीन को पकड़ा, आधे दीन को छोड़ दिया। हमने कहा मक्की जिंदगी बस दावत व तबलीग। ये जो मदनी जिंदगी की इब्तिदा हो रही है, आप इस बैत के ऊपर गौर करें। इस बैत के अंदर जो शिक्के हैं वो क्या हैं? रसूलुल्लाह जवाब में कह रहे हैं, बलिद्दम उद्दम। किसने कह दिया? ये मुगालता लोगों ने डाला हुआ है कि जिहाद इस्लाम का हिस्सा नहीं है। ये जो बात मुसलमानों के दिल में डाल दी गई है ना कि जिहाद दहशतगर्दी है, मजलूम के लिए खड़े होना ये दहशतगर्दी है। कश्मीर के अंदर पिट जाओ, खड़े हो जाओ तो दहशतगर्दी है। फलस्तीन में मार खाओ, खड़े हो जाओ तो दहशतगर्दी है। ये जो प्रोपेगेंडा है, इसने मुझे और आपको जवाल का शिकार किया हुआ है कि हमने रसूलुल्लाह का आधा दीन पकड़ लिया। दावत तबलीग दीन, दावत दीन, इस मनहज और मिशन को तो थाम लिया, लेकिन
وہ جو جہاد کا منہج تھا، وہ جو تلوار کا منہج تھا، وہ جو قتال کا منہج تھا، جس کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت عقبہ ثانیہ لے رہے ہیں کہ میری حفاظت اس طرح کرو گے، میں تمہارے ساتھ لڑوں گا، تمہارے دشمن میرے دشمن. یہ جو ساری باتیں ہیں یہ اس بات کا پیش خیمہ تھی کہ ایک ایسی اسلامی ریاست کی بنیاد ڈلنے والی ہے جہاں سے جہادی قافلے روانہ ہوں گے، جہاں سے جہادی قافلے نکلیں گے. اور جہادی قافلوں کا آج تو ایسا دور آ گیا کہ مسلمان ممالک کے اوپر حملہ بھی ہو جائے، کوئی دفاع میں تلوار نکال لے وہ بھی دہشت گرد. بتائیے افغانستان نے کس کے اوپر حملہ کیا تھا؟ افغانستان پہ حملہ ہوا، دفاع کرنے والوں کو بھی دہشت گرد کہا گیا. عراق کے اوپر حملہ ہوا، دفاع کرنے والوں کو بھی دہشت گرد کہا گیا. آج مودی نے کشمیر کے اوپر، مقبوضہ کشمیر کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، دفاع کرنے والے دہشت گرد ہیں. اس پروپیگنڈے نے مسلمانوں کی قوت، ہیبت، سلطنت، طاقت، حکومت، اقتدار، جو مسلمانوں کی سیاسی امور ہے نا، اب تو الحمدللہ ماشاءاللہ، الحمدللہ کہ ماشاءاللہ ایسے ایسے مسلمان سکالر اور لیڈر پیدا ہو گئے ہیں جو کہتے ہیں کہ سیاست کو دین کے اندر سے دیس نکالا دے دیا جائے، سیاست کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہ ہو. مذہبی سیاست اور اسلامی سیاست کے نقوش محو کر دینا چاہتے ہیں. جب تک آپ اس بیماری کا شکار رہیں گے، موت کا خوف رہے گا، موت سے ڈرتے رہیں گے تو بھوکے پھر آپ کے اوپر ٹوٹ پڑیں گے، ایسے جیسے دسترخوانوں پہ ٹوٹتے ہیں. وہن کی بیماری ہے میرے بھائیوں. اللہ کی قسم اسلام غالب آ سکتا ہے، آج بھی آ سکتا ہے اور آنا ہے. یہ میں نے اور آپ نے اپنا نام لکھوانا ہے کہ ہم کس دستے میں، ہم حزب اللہ میں شامل ہیں، ہم اللہ کے لشکر میں شامل ہیں یا شیطان کے لشکر میں شامل ہیں. اسلام نے تو غالب آ ہی جانا ہے، لیکن دیکھا یہ جانا ہے کہ اسلام کے نظام پورے کے ساتھ محبت کس کو ہے اور آدھے کے ساتھ. یہ جو آدھا اسلام ہے نا، یہ آدھا اسلام تو یقین مانیے، بات سخت ہے لیکن یہ آدھا اسلام تو یقین مانیے ابو جہل اور ابو لہب کو بھی قابل قبول ہوتا. آدھا اسلام قبول کرتے ہو. اسلام پورا قبول کرو جس کے اندر آپ کے مسلمان بھائی کے اوپر کوئی ظلم کر رہا ہے، آپ نے اس کا ساتھ دینا ہے. آپ کی امت کے اوپر کسی گروہ کے اوپر کوئی غاصبانہ قبضہ کر رہا ہے، آپ بتائیے ہم جس خطے میں بیٹھے ہوئے ہیں، جس خطے میں ہم آج بیٹھے ہوئے ہیں، یہ خطہ مسلمانوں کے سلطنت کیسے بنا تھا؟ ایک بیٹی کی آواز، ایک امت کی بیٹی کی آواز نے وہاں سے محمد بن قاسم کو وہاں سے روانہ کیا گیا اسلامی لشکر کا. آج جس خطے میں ہم بیٹھے ہیں، یہ ایک بیٹی کی پکار کی وجہ سے اسلام میں پورے کا پورا داخل ہو گیا. اور ہماری حالت کیا ہے؟ ہماری مسلمان بیٹی پکارے کیا، ہم خود اس کو پکڑ کے پیک کر کے عافیہ صدیقی کو امریکہ کے حوالے کر دیتے. یہ وہ خطہ ہے. یہ شرمناک باب نہیں ہے تاریخ کا، عبرتناک باب نہیں ہے. اس خطے کے مسلمان جنہوں نے اسلام کو صرف اس واسطے سے قبول کیا کہ یہاں کی ایک بیٹی نے پکارا تھا اور اسلامی لشکر آئے تھے، اسی خطے کی ایک بیٹی کو پکڑ کے امریکہ کے حوالے کر دیا گیا ہے. یہ اسلام ہے، یہ ہمارا دین ہے. ہم نے اسلام کے ساتھ اس طرح وفا نہیں کی، ہم نے اسلام کے اس نظریے کو سمجھا نہیں. اگر ہم سمجھ جائیں آج بھی، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف 73 افراد کے ساتھ بیعت کر کے ایک نئی اسلامی ریاست کی بنیادیں ڈال سکتے ہیں، ہم صرف اس مسجد میں بیٹھے ہوئے یقین مانیے عزم کر لینا اگر صدق کے دل سے کہ جان مال تن من دھن اللہ تیرے نظام کے لیے نچھاور ہے، تو اسلامی انقلاب آ جاتے ہیں بغیر گولی چلائے بھی، بغیر ڈنڈا اٹھائے بھی. اگر میں آپ سارے اس بات کے اوپر متفق ہو جائیں کہ پاکستان اسلام کے نام پہ بنا، یہاں پہ نظام، دستور، آئین، شریعت کا قانون لاگو ہوگا، تو کون ہے جو روک سکتا ہے؟ صرف نکلنے کی ضرورت ہے، صرف قربانیاں دینے کی ضرورت ہے. لیکن نہیں، ہم نے ہجرتوں کو باب کو پڑھا، لیکن ہجرت کا جو باب ہے اس کے اندر بہت چیزیں سمجھنے کی ہیں میرے بھائیوں.